स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलाम वालेकुम, अब्दुल खादर के साथ आप देख रहे हैं BBN स्पीड न्यूज। रोजाना के अहम उमूर, 7 दिसंबर की 25 खबरें सिर्फ 5 मिनट में। रफा क्रॉसिंग के जरिए फलस्तीनियों को उनकी ही सरजमीन से बेदखल करने का इसराइली मंसूबा। सऊदी अरब और 7 दीगर अरब ममालिक की इसराइली मंसूबों की मुखालिफत, कहा यह नाकाबिल कबूल। कत्लेआम की भयानक तस्वीरें कम हुई, मगर मुहासरा, भूख, बंद सरहदें और अवाम की सज़ा अब भी जारी। हमास खालिद मशाइल का बयान, 2 टूक कहा, गजा पर किसी भी किस्म की सरपरस्ती कबूल नहीं। इसराइल का मुकम्मल तख्लिये के बगैर गजा जंग बंदी मुआहदा गैर मुकम्मल। कतरी वज़ीर आज़म शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान का बयान, कहा गजा पर बातचीत अहम मरहले से गुजर रही, दुनिया की तवज्जो पर जोर। दहशतगर्द वो है जो बेगुनाहों को मारते हैं। शामी सदर अहमद अल शराह का बरतानवी सहाफ़ी को 2 टूक जवाब। पूछा, गजा में 60,000 फलस्तीनी शहीद, क्या ये दहशतगर्दी नहीं? सऊदी अरब में ख़वानीन की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी। सिक्योरिटी फोर्सेस ने क़याम और मुलाजिमत के क़वानीन की खिलाफ वर्जी पर मजीद 19,000 से ज़्यादा अफराद को किया गिरफ्तार। सूडान के एक KG स्कूल और दवाखाने पर ड्रोन हमला, दर्जन अफराद की हलाकत। मुकामी अहदेदारों ने की हमले की तौसीक़, महलूकीन में कई बच्चे भी शामिल। लश्कर तैयबा, जैश मोहम्मद और दीगर तंजीमों के खिलाफ मजीद इक़दामात की ज़रूरत। हिंदुस्तान व अमेरिका का मौक़िफ़, IS और अलकायदा से ताल्लुक़ रखने वाली तंजीमों पर भी इम्तना की वकालत। आसाम टी, चांदी का घोड़ा, टी सेट, रशियन ज़बान में लिखी गीता, कश्मीरी ज़ाफ़रान, संगमरमर, शतरंज सेट समेत मुतादिद कीमती तोहफे। रूसी सदर को मोदी के खुसूसी तहाइफ की गूंज। आज इतवार को एक ही दिन में मुल्क भर में इंडिगो की 650 फ्लाइट्स हुई मनसूख। सूरत हाल 10 दिसंबर तक बेहतर होने की उम्मीद, एयरपोर्ट्स पर गहमा गहमी जारी। नेटवर्क कनेक्टिविटी 95% तक हो चुकी बहाल, हालत मामूल पर आने की सिमत पेशरफ्त। इंडिगो का दावा, टेक्निकी मसाइल की वजह मुसाफिरीन को परेशानियों पर एयरलाइंस ने की फिर मुआज़रत ख्वाही। उम्मीद पोर्टल पर वक्फ इमलाक की आखिरी तारीख में कोई तौसी नहीं। वज़ारत अक़लियती उमूर की वजाहत, किरण रिजिजू ने डेडलाइन बढ़ाने की नहीं बल्कि ट्राइब्यूनल जाने की कही थी बात। ताहम 3 माह तक कोई जुर्माना या सख्त कार्रवाई नहीं होगी। गोवा के नाइट क्लब में लगी भयानक आग, 25 अफराद की दर्दनाक मौत। नाइट क्लब मालिक और मैनेजर के खिलाफ मुकदमा दर्ज। सदर जमहूरिया, PM मोदी समेत कई अफराद का इजहार रंज। गोवा नाइट क्लब में आग लगने से 25 अफराद हलाक। कांग्रेस ने सख्त तहकीकात का किया मुतालबा। राहुल गांधी ने वाक़े को हिफाजती व हुकूमती नाकामी करार दिया, कहा यह हादसा नहीं बल्कि मुजरिमाना गफलत। कल पार्लियामेंट में 8 दिसंबर को होगी वंदे मातरम पर बहस। लोकसभा में PM मोदी, जबकि राज्यसभा में अमित शाह मबाहिस का करेंगे आगाज। बाबरी मस्जिद की संग बुनियाद तकरीब पर बंगाल गवर्नर CV आनंद बोस का रद्द-ए-अमल, कहा कानून व नज़्म बरकरार रखना रियासती हुकूमत की जिम्मेदारी। तकरीब मुकम्मल तौर पर रही पुरअमन। अपने पैसों से मस्जिद बनाई जाए तो किसी को भड़काने की जरूरत नहीं। बाबरी मस्जिद संग बुनियाद तनाज़े पर समाजवादी MLA अबू आसिम का बयान, कहा इस मामले को हिंदू मुस्लिम तफरीक पैदा करने सियासी रंग दिया जा रहा। TMC के मुस्लिम वोट बैंक का हो जाएगा सफाया। पार्टी से मुअत्तल रुकन असम्बली हुमायूं कबीर का दावा, कहा ममता बनर्जी को दोबारा CM बनने का मौका हरगिज नहीं दिया जाएगा। तमिलनाडु की सियासत में बड़ा उलट फेर की खबर, कांग्रेस और TVK के इत्तेहाद की क़यासारियां। कांग्रेस ने अफवाहों को किया मुस्तरद, कहा कांग्रेस DMK के साथ। हिंदुस्तानी वुमेन्स क्रिकेट टीम की स्टार खिलाड़ी स्मृति मंदाना ने सिंगर पलाश मुचल के साथ शादी कर दी मनसूख। इंस्टाग्राम पर किया पोस्ट, पलाश ने भी कर दी तौसीक़। हैदराबाद में CM रेवंत रेड्डी और एक्टर सलमान खान का एक ही स्टेज पर जलवा। गच्चीबौली स्टेडियम में इंडियन सुपर क्रॉस रेसिंग लीग
شائقین میں زبردست خوشی۔ اچھے دن کیسے آئیں گے؟ KCR جب تک آپ کا بیٹا ساتھ ہے وہ بوجھ ہے اور پارٹی کو ڈبو دے گا، CM ریونت ریڈی کا ریمارک، کہا KCR کی حالت قابل رحم۔ کانگریس حکومت کے 2 سال کی تکمیل، اسمبلی قوانین کی سنگین خلاف ورزیاں کی گئی، حریش راؤ کا الزام، اسپیکر اسمبلی کو روانہ کیا مکتوب، خلاف ورزیوں کی نشاندہی۔ امریکی شہر البانی میں آگ لگنے سے حیدرآباد کی ایک 24 سالہ شہجہ ریڈی کی موت، متاثرہ خاندان کے اہل خانہ پر ٹوٹا غم کا پہاڑ، شہجہ ریڈی کا جنگاؤں سے تعلق۔ حیدرآباد کی ہوا بھی ہوتی جا رہی زہریلی، سردی کے باعث ایئر کوالٹی ہو گئی غیر صحت مند، رات کے ٹیمپریچر میں کمی سے ایئر کوالٹی انڈیکس AQI پہنچا 180، مزید بڑھنے کا امکان۔ حیدرآباد میں غربت کی انتہا، خاندان 3 دن تک بزرگ کی لاش کے ساتھ رہنے پر مجبور، JD میٹلا میں دل دہلا دینے والا واقعہ، مالی بدحالی نے آخری رسومات بھی بنا دی ناممکن۔ 25 خبریں 5 منٹ، BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ میں ہوں عبد القادر، ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقہ دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 سٹار، 5 سٹار، لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور، ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے، 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلاگوڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، اولڈ ایئرپورٹ روڈ، نیئر کمس ہاسپٹل۔ کرناٹکا برانچ آفس، فریزر ٹاؤن، بنگلور۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔